रेप सिर्फ रेपिस्ट का कसूर है, ये आप याद रखें। जो रेप करता है उसको डेथ पेनल्टी होनी चाहिए और फौरन डेथ पेनल्टी होनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये जो बाकी हम बात कर रहे हैं कि ये जहनियत कैसे बनती है, एक रेपिस्ट की जहनियत की हम बात कर रहे हैं, लेकिन अगर लॉ फौरन उनको डेथ पेनल्टी दे दे तो उसमें क्राइम में कमी आ सकती है। सो इंडिया इज़ नाउ कॉल्ड कि उसको रेप कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड कहते हैं, एंड आई वुड से कि ये 100% इनकी बॉलीवुड से लिंक्ड है, क्योंकि अगर आप 50-60s तक देखें तो इंडिया में सही मूवीज़ बनती थी, कोई उसमें इस तरह का गंदा कंटेंट नहीं होता था। और मुझे जो याद पड़ता है, आई डोंट नो इफ आई एम रॉन्ग, बट द फर्स्ट ये जो आइटम सॉन्ग स्टार्ट हुए हैं ना, जो महबूबा वो महबूबा, जिसमें पहली दफ़ा आप देख रहे हैं कि जी 10-15 गंदे आदमी बैठे हुए हैं, उसके बीच में एक औरत डांस कर रही है जिसने कपड़े भी हार्डली पहने हुए हैं। तो उससे वो जो उन्होंने स्टार्ट किया है कि औरत एक एंटरटेनमेंट के लिए है, और किसकी एंटरटेनमेंट? आदमियों की एंटरटेनमेंट। आदमी उस पर उसको टच करे, उसके ऊपर गंदी कमेंट्स करे, उसके ऊपर सीटियाँ बजाए, कैट कॉल, सब कुछ, और वो इज़ ओके। तो उनने इसको जो रोमांटिसाइज कर दिया है कि औरत को अटेंशन इस तरह की मिलनी इज़ नॉर्मल, इस औरत की पूरी उनने एक डिग्निटी औरत की है, औरत की जो रिलेशनशिप्स हैं, हम बहनें हैं, हम माएँ हैं, हम बेटियां हैं, उन्हें ख़त्म कर दिया। उनने सिर्फ कहा है औरत एक एंटरटेनमेंट है। औरत की बॉडी को देखो, औरत ने कपड़े क्या पहने हुए हैं उसको। और द सैड पार्ट इज़ एक आइटम सॉन्ग्स हैं जिसमें आदमी बैठे हुए हैं, वो जो है वो गंदा सा सॉन्ग, चोली के पीछे क्या है और इस तरह की, और फिर ऑन टॉप ऑफ दैट हीरोज़ भी ये हरकतें कर रहे हैं कि औरत को तंग करेंगे, उसको टच करेंगे। और मैं आप कह रही हूँ बड़े बड़े हीरोज़ की आप ये मूवीज़ देखें, सब ने ये किया हुआ है कि ही इज़ द बैड गाय बट ही इज़ द नाइस गाय। ये क्या हुआ? मतलब उनने जो ये कर दिया ना कि औरत के अंदर और कुछ नहीं है सिवाय सेक्सुअलिटी, कि औरत के पास कुछ ऑफर करने को नहीं है सिवाय सेक्सुअलिटी। और ये बॉलीवुड की है और हॉलीवुड में भी यही हो रहा है। इवन एड्स, आप एक कह रहे हैं एक रेजर का एड है और उसमें औरत दिखा रहे हैं, और ये नहीं कि औरत वैसे है, उसने बड़े वो स्किम्पी कपड़े पहने हुए हैं, उसकी बॉडी पूरी। आपने पूरी हॉलीवुड बॉलीवुड मीडिया ने मिल के औरत को नीचे गिराया है उसकी, ताकि उसकी ना इज्जत रहे ना कुछ, और उसको सब ऐसे देखें कि इसको हम यूज़ कर सकते हैं किसी पर्पस के लिए भी। दैट इज़ द बॉटम लाइन कि आज रेप इतना ज़्यादा हो रहा है क्योंकि वो औरत को एक इंसान समझते ही नहीं है। एक जो ये वर्ड हम यूज़ करते हैं डीह्यूमनाइजेशन या ऑब्जेक्टिफिकेशन, इसका लोगों को समझना पड़ेगा। आप उस इंसान से उसकी पूरी एग्जिस्टेंस को आप इंसान समझते ही नहीं हो। आप समझते हो ये एक ऑब्जेक्ट है हमारी प्लेजर के लिए, हमारी एंटरटेनमेंट के लिए। उनको कोई रिमोर्स भी नहीं। अगर आप जो एक बहुत फेमस इंडिया में बस रेप केस हुआ था, उनकी आप जब टेस्टिमनी सुने, उनको इतना सा गिल्ट नहीं था, दे डिडंट फील बैड एट ऑल। और लोग भी कहते हैं अच्छा सो व्हाट, ये जो है ना आदमियों में सो व्हाट, ये सारा है ऑब्जेक्टिफिकेशन, कि औरत एक कुछ चीज़ है ही नहीं सिवाय आदमियों की एंटरटेनमेंट के लिए, आदमी के प्लेजर के लिए, और आदमी किसी वक्त भी किसी हाल में भी उसको यूज़ कर सकता है। और ये है पूरा मीडिया, आपके आइटम सॉन्ग्स, आपकी ये सारी जो आई हैव सच अ प्रॉब्लम विद ऑल दीज बिग नेम्स, ये जो करिश्मा कपूर एंड दीपिका एंड ऑल दीज पीपल, कि आप सोचती नहीं हो जो आप चीज़ बना रही हो उसका इम्पैक्ट नॉर्मल लड़की पे क्या होगा। आपने तो गार्ड्स के पीछे अपनी बड़ी दीवारों में अंदर चले जाना है, लेकिन आपने जो सिंटिलेटिंग कंटेंट दिया है, आपने जो कॉन्स्टेंटली अपनी हाफ कवर्ड बॉडी दिखाई है, शेक की है, ट्वर्किंग की है, ये सब गंद फैलाया है, इसमें एक आदमी जो देख रहा है वो क्या, उसके क्या सेंटिमेंट्स होंगे? वो हर लड़की को उस तरह देखेगा। मैं एक बहुत केस है, कोई 15 साल पुराना है। आमिर लियाकत ने एक इंटरव्यू किया था ऑफ अ रेपिस्ट, एक चाइल्ड रेपिस्ट था पाकिस्तान में। उसने अपनी बीवी की छोटी बहन को रेप किया था। आई थिंक शी वाज 6-7 years old। उसने अपने मुंह से कहा था कि मैं इंडियन मूवी देख रहा था, उसमें ये गाना आया, मैंने देखा और फिर आई कुडंट कंट्रोल माई सेल्फ, कि मेरे अपने ऊपर काबू नहीं आया। और उसने इस बच्ची के साथ जो किया, फिर उसको बांधने की भी कोशिश की, वो बच गई बच्ची, लेकिन इमेजिन उसका ट्रॉमा। और वो अपने मुंह से ही बात कह रहा है। स्टडीज़ शो करती हैं और ये लोग वो स्टडीज़ को आगे भी नहीं आने देते। हर स्टडी आप सेक्स को ग्लैमराइज कर रहे हैं, आप वायलेंस को ग्लैमराइज कर रहे हैं, आप
نیکڈ ویمن کو گلیمرائز کر رہے ہیں, آپ ان کو چھیڑنا گلیمرائز کر رہے ہیں, آپ رومانٹیسائز کر رہے ہیں, تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ سب میسیجنگ آپ کیا دے رہے ہیں آدمیوں کو کہ ڈو واٹ یو وانٹ. ابھی جو یہ دوسرا کیس جو ہوا ہے انڈیا کا, اٹس ہارفائنگ بیکاز اٹس ناٹ جسٹ ریپ اینی مور, اٹس وائلنس, اٹس ایکسٹریم وائلنس. اینڈ اس میں بہت سائیکولوجیکل فیکٹرز یہی ہیں کہ آپ کو جب ایک بار بار کانٹینٹ دکھایا جا رہا ہے کہ یہ ان کا یہی پرپس ہے, یہ اور کسی لیے ہے ہی نہیں, عورت کی تو ایگزسٹنس کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے سوائے اس چیز کے. اس کی یہ بھی رپورٹس آ رہی ہیں کہ وہ کوئی ایکسپوز کرنے لگی تھی, شی ہیڈ سم ایویڈنس کہ اس ہاسپٹل میں کوئی غلط آرگن ٹریفکنگ یا کچھ ہو رہی تھی. بٹ اگین برنگز مائی پوائنٹ کہ ایک عورت کو یوز کرنا ایز یہ ریونج بھی ہو گیا نا, ریپ ایز ریونج. اینڈ کنیکٹ دس ٹو واٹس ہیپننگ ان پیلسٹائن. اسرائیل از یوزنگ ریپ ایز ریونج اینڈ ایز پرسیکیوشن. آن ٹاپ آف دیٹ آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا میں بھی لوگ آئے ہیں ان کو ڈیفینڈ کرنے, اور اسرائیل میں بھی ریپ ڈیفینڈ ہو رہا ہے, بیکاز ریپ ایز ریونج از اے پولیٹیکل ٹول ایز ویل. اٹ از اے ٹول ٹو سائلنس پیپل. آبجیکٹیفیکیشن آف ویمن ایز اینڈ ریونج, آپ یہ دیکھیں دونوں چیزیں سفر کون کر رہا ہے, دا ولنریبل. اور اب تو میں بھی صرف وومن آبجیکٹیفیکیشن کی بات کر رہی ہوں, لیکن آگے اٹ کمس ٹو چلڈرن. آپ کو اس بندے کا جو میں نے آپ کو ایگزامپل دیا ہے اس کا کیا ہوا, ہی couldn't find a woman, he found a child. آپ پھر اس میں ہوتے ہو, شیطان آپ پہ حاوی ہوتا ہے, آپ کو جو سامنے ہوگا ولنریبل چیز آپ اس کو اٹیک کرو گے. اینڈ اس کے برعکس پھر ہم دیکھیں کہ اسلام کیا کہتا ہے, عورت کو کیوں اتنا پروٹیکٹڈ اللہ نے کیا ہے اور کہا ہے, whether it's the way we dress, whether it's the way we conduct ourselves. یہ جو اسلاموفوبیا ہے یہ سب ہمارے اس کو مذاق اڑاتے ہیں, لیکن اس دن اتنی اچھی ایک اسکالر, فیمیل اسکالر نے بات کی. سب کہتے ہیں کہ اسلام جو ہے وہ عورت کو مطلب وہ کرتا ہے, اوپریس کرتا ہے. تو اس نے بڑی اچھی بات کی. شی سیڈ کہ کس چیز میں اوپریس کرتا ہے, دے لائک وہ آپ نے سر کور کرنا ہوتا ہے, یہ سب کچھ کرنا ہوتا ہے. تو اس نے کہا کہ اچھا تو عورت کی سیکشوالٹی کو اوپریس کرتا ہے. تو انہوں نے کہا ہاں. تو اس نے کہا تو پھر عورت کی اور کچھ چیز نہیں ہے سیکشوالٹی کے بغیر, مطلب عورت از نتھنگ ایکسیپٹ ہر سیکشوالٹی. مجھے اس کی اتنی اچھی آرگیومنٹ لگی کہ آپ کہہ رہے ہو کہ عورت کی اسٹرینتھ صرف سیکشوالٹی میں ہے, عورت کی پاور صرف سیکشوالٹی میں ہے, کہ اگر وہ اس طرح کے کپڑے پہنے گی اور ننگی پھرے گی تو پھر وہ پاورفل ہے, ورنہ وہ پاورفل ہی نہیں ہے. تو کہتا ہے سیکسسٹ تو آپ باتیں کر رہے ہیں کہ عورت اگر اس طرح یہ کپڑے پہنے گی تو وہ پاورفل ہوگی. اسلام نے تو عورت کو اور پاور دی ہے. ایران ہیز دا ہائیسٹ ریٹ آف پی ایچ ڈیز. کسی نے کبھی یہ دیکھا ہے؟ یہ کہتے ہیں کہ جی وہ وہاں رائٹس نہیں ہیں, وہ نہیں ہے, ہائیسٹ ریٹ آف پی ایچ ڈیز ان ایران. تو آئی جسٹ وانٹ ٹو ٹیل ایوری ون کہ جو میڈیا نیریٹو بلڈ کرتا ہے نا دماغ میں, اسلاموفوبیا بھی بائی دا وے صرف ان سے میڈیا سے ہی پھیلا ہے. سو دا وومن آبجیکٹیفیکیشن 100%, اور انڈیا میں جو ریپ ایشو ہے 100% ریلیٹڈ ٹو دیئر آئٹم سانگس, دیئر ان کا جو کانٹینٹ ہے سنٹلیٹنگ, ٹیلنگ مین دیٹ ویمن آر نتھنگ ایکسیپٹ آپ کے لیے ایک پلیجر کی چیز یا آبجیکٹ. دیٹس اٹ. ہماری کلچر میں ڈسکنیکٹ زیادہ ہے, ڈیفینیٹلی ڈسکنیکٹ زیادہ ہے. جب ان کو یہ آپ میڈیا پہ وہ دیکھتے ہیں کہ عورت ہوتی کیا ہے اور عورت کی ساری باڈی شاڈی دیکھتے ہیں, تو پھر وہ جو نارمل عورتیں بیچاری پھر رہی ہوتی ہیں, جیسے ابھی پرسوں وہ ہوا ہے کہ وہ پورے برقعے میں عورت تھی جس کو ہراس کیا گیا ہے. تو اب اٹ ڈزنٹ میٹر آپ نے پہنا ہوا کیا ہے. یو سی فار دیز مین آپ ہو ہی نہیں, آپ کچھ آپ کوئی انسان ہو ہی نہیں, آپ بس ایک آبجیکٹ ہو. دس از آل کنیکٹڈ ود دا سیم تھنگ کہ آپ آبجیکٹ ہو, آپ انسان ہو ہی نہیں ان کے لیے, آپ ان کے لیے صرف. اینڈ وین یو اوپن دا ڈور آف کہ یہ اگین عورت کو اتنا سیکشول کرنا, تو آدمی پھر کسی بھی عورت کو ایسے دیکھتا ہی نہیں نارملائز ہو کے. ویسٹ میں اور بہت پرابلمس ہیں, ٹھیک ہے, وہاں اسٹیئرنگ پرابلم نہیں ہے, تو وہاں کا ڈومیسٹک وائلنس, وہاں کا ریپ, وہاں کے اسٹیٹسٹکس آر پریٹی بیڈ ایز ویل. پاکستان میں بھی مسئلہ ہے, انڈیا میں بھی مسئلہ ہے, عورتوں کے ساتھ تو ہر جگہ مسئلہ ہے. اینڈ اٹ از کنیکٹیڈ ٹو, میں تو ابھی صرف انڈیا کی بات کی ہے, ہالی ووڈ میں آف کورس اٹس کنیکٹیڈ ایز ویل. وہاں تو وائلنس, جو گن وائلنس, اٹس کنیکٹیڈ ٹو گلیمرائزیشن آف وائلنس آن دیئر وہ. تو آل آف دس تھنگ ٹو سے دیٹ میڈیا ڈز ناٹ افیکٹ, میڈیا 100% افیکٹس ہاؤ یو ویو دا ورلڈ. سو ہمارے اسپیشلی ان دا ایسٹ تو ڈبل پرابلم ہو جاتی ہے نا, ایک آبجیکٹیفیکیشن ہو رہی ہے, دوسری طرف جسٹس سسٹم اتنے ویک ہیں
कि no one ever gets punished. So इंडिया में भी यही है, हार्डली किसी को पनिशमेंट मिलती है. इफ़ यू नो वो कश्मीरी बच्ची का रेप हुआ था, इट वाज हॉरिबल, और उन सबको बरी कर दिया गया. यू नो मतलब उनको जस्टिस सिस्टम ने उनको कुछ किया ही नहीं. हमारे यहाँ भी यही होता है कि वेदर इट्स अ चाइल्ड रेपिस्ट, वेदर इट्स वो, किसी को कोई सज़ा नहीं मिलती. तो हमारा जस्टिस सिस्टम इज़ ऑल्सो हेल्पिंग द रेपिस्ट. तो हमारा, और द थिंग इज़ कि अगर आप देखें ईरान या सऊदी अरेबिया वगैरह जहाँ शरिया इम्प्लीमेंटेड है, वहाँ ये रेप केसेस बहुत कम है. मैं ये नहीं कह रही नहीं होते, ऑफ कोर्स होते हैं. कोई सोसाइटी 100% पाक नहीं हो सकती इन चीज़ों से, लेकिन जहाँ आपको सज़ा का डर होगा, कतर वगैरह इस तरह की चीज़ें जहाँ स्ट्रिक्ट है बिल्कुल, तो वहाँ आप देखोगे कि क्राइम रेट बहुत कम है रेप वगैरह की चीज़ें, बिकॉज आपकी सज़ाई मौत है. इन Islam, it's straight death penalty. There's nothing else. In